हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एबीसी नेचर। अस्सलाम वालेकुम, मैं अब्बास। मैं आपको दिखा रहा हूँ बर्ड्स। कहते हैं कि दरख्त ज़मीन का जेवर है। बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं। दरख्त ज़मीन के गहने हैं तो ये बर्ड्स उनका नग हैं, नगीने हैं जो उन बर्ड जेवरों में गहनों में जड़े हुए हैं। उनके डायमंड्स, रूबीज़ और पर्ल्स हैं। ये है गोल्डन फ्लेम बैक वुडपेकर या होपो। ये रोज़ सुबह आते हैं या मेरी स्टडी की विंडो में उसमें मिरर में अपनी शक्लें देखने। कभी कभी तो लड़ते भी हैं। तो ये जनाब एक फ्लॉक है पूरा वाइट हेरन्स का, बगलों का। तो ट्यूबवेल चलने की आवाज़ भी आ रही होती है। खेत को पानी लगाया हुआ है। मैं अपनी छत पे खड़ा हूँ तो ये मेरे घर के बाईं तरफ एक खेत का मंजर है। तो ये उड़ रहे हैं और पेड़ों पे बैठे हैं। एक मैनाओं का एक फ्लॉक था, मैना थी। ये देखें, ऐसे है ना जड़े हुए नगीने। ये देखें कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और खजूरों के झुंड पीछे देखें आप, नखलिस्तान जैसे कि हो अरब के किसी डेजर्ट में। लेकिन ये डेजर्ट नहीं है, हर तरफ ग्रीन है। तो ये एक बार फिर डिस्टर्ब हुए हैं शायद किसी इंसान ने या किसी जानवर ने, किसी कुत्ते ने डिस्टर्ब किया होगा। तो ये कौवों का एक जोड़ा है। ये हमारे घर के फ़र्द है, हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं। इसी हमारे आंगन में जो साइप्रस ट्री है, इनका नेस्ट है और बरसों से है, मुद्दतों से है, यहीं रहते हैं। ये कॉमन हाउस स्पैरो है। ये जनाब आके हमारे बेडरूम के विंडो में उसमें मिरर में अपने आप को देखता है, देखती है बल्कि, और लड़ भी पड़ती है। अच्छा, और अब ये आ गई है एक और चिड़िया, ये बुश चैट, छोटी सी। ये वहाँ उस पे सामने डांस कर रही है शीशे के सामने। और यहाँ कौवों ने डेरा जमाया हुआ है सुंबल के दरख्त पे। इनकी कहते हैं बहुत लंबी उम्रें होती हैं, 75 80 साल। हमारे बुज़ुर्गों को देखा होगा इन्होंने। एक बुलबुल बॉटल ब्रश के फूलों के साथ खेल रही है, बल्कि अपनी खुराक उसमें से ले रही है। पीछे एक वो सनबर्ड है। ये इस सीज़न में इस पे बहुत बर्ड्स आते हैं, ख़ास तौर पे छोटे छोटे बर्ड्स। और फिर एक देखें बुलबुल को, ये अपनी मस्ती में मस्त है। बॉटल ब्रश के ब्लॉसम्स वैसे कमाल होते हैं, फूलों से लद जाता है और इतने बड़े लंबे लंबे फूल। और फिर इस पे जितनी होती हैं शहद की मक्खियाँ, हनी बीज, मधु मक्खियाँ। ये देखिए एक सनबर्ड मस्ती कर रहा है। ये अब नीचे जाके बैठा है, फिर ऊपर आ गया। एक और दूसरा छुपा हुआ भी है पीछे, हल्का थोड़ा थोड़ा नजर आ रहा है। एक और ऊपर उधर भी नीचे चला। ये टोनिया खिले हुए हैं। नहीं, वो नीचे नहीं था, वो कहीं चला गया। मैं समझा नीचे वो आ गया। अब वो एक बार फिर फूलों में मसरूफ़ हो गया। यहीं कहीं ये नेस्ट भी बनाए गए इनके, वो लंबे से लटकते हुए नेस्ट होते हैं। ये जनाब ट्री पाई, ये यहाँ पानी पीने आता है। ये हमारी घर की जो लॉन्ड्री है, बल्कि यहाँ कपड़े धोए जाते हैं, बल्कि ट्यूब्स वगैरह लगा के हम लॉन को भी पानी देते हैं। ये और सनबर्ड सफ़ेदे की एक टहनी पे बैठा है, मस्त बैठा है, बहुत खूबसूरत नेवी ब्लू। और जब इस पे सूरज की किरणें पड़ती हैं तो बहुत जो शाइन जो आ जाती है उसमें, तो वो कमाल होती है। ये देखें, अब शाइन नज़र आएगी इसमें। ये देखिए जनाब, मस्ती में मस्त। ये फिर बुलबुल एक टहनी पे बैठा, उदास बैठा। एक नज़्म होती थी, टहनी पे किसी शजर की तना, अल्लामा इकबाल की। बुलबुल था कोई उदास बैठा। वो फिर सनबर्ड, और ये सनबर्ड को फिर बुलबुल ने भगा दिया। वही दादागिरी का चक्कर कि भाई ये तो मेरी थी, तुम कहीं और कोई और तलाश करो, या मैं बैठूंगा, मेरी तो क्या।
یہ چھوٹی سی ہے، بش چیٹ ہے، بلکہ یہ سنگ می سانگ یہ بہت کم دکھائی دیتی ہے، سنائی اکثر دیتی ہے، بہت اونچا اونچا گا رہی ہوتی ہے، لیکن آج مجھے نظر آ گئی انار میں بیٹھی ہوئی۔ تو یہاں ہم یہ دانہ ڈالتے ہیں اپنے مرغیوں کو، تو اس پہ آ گئے ہیں یہ چڑیاں، اور آ جاتے ہیں بلکہ اسکورلز اور گلہریاں، یہ وہی ہاؤس اسپیروز ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ایک اور کوئی واربلر ہے، یا شاید کوئی فلائی کیچر ہے شاید، مجھے اس کا صحیح نام نہیں آیا۔ یہ ایک بش چیٹ بیٹھی ہوئی ہے۔ بلکہ بہت سے برڈز خاص طور پہ اس سیزن میں، جب یہ بہار میں بہت ہوتے ہیں، فلائی کیچر اور گرے بش چیٹ، اور یہ راک بنٹنگ اور واربلرز، اور یہ بہت آئے ہوئے ہوتے ہیں اس سیزن میں۔ تو اسے دیکھیں مستی میں ہم ناچ رہے ہیں۔ یہ اس کی جو روبن نہیں، وہ سن برڈ کی، اس کی فیمیل ہے، یہ سلور اس کلر میں ہوتی ہے، بڑی انوسینٹ اور سویٹ، کیسے لٹکی ہوئی ہے، یہ نیچے جا کے بیٹھ گئی ہے۔ یہ میں ایک چھوٹا سا جنگل لگا رہا ہوں، میں نے آپ کو بتایا، یہ میں اس ویڈیو بناؤں گا پرندوں کے لیے، اس میں ہر قسم کے پودے، جو ان کی خوراک بھی بنے اور شیلٹر بھی بنے۔ یہ ایک وہ ٹری پائی لمبی دوم والے، ایک جوڑا ان کا۔ ویسے میں پہلے اپنے برڈز کے بارے میں، یہ ایک جناب ایک اور وہ بیٹھی ہوئی ہے بش چیٹ، خشک ٹہنیوں میں، ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں میں نے دکھائے تھے بہت سے برڈز، کچھ ان میں سے کچھ نہیں تھے، کچھ ہوئی بھی ہیں۔ تو یہ دیکھیں فلاک آ گیا، غول مینا، ان کا کوئی مستی کا موسم ہے، تو یہ گروہ کی صورت میں اپنے مسائل حل کر رہے ہیں۔ یہ پونڈ کے اندر ایک آئے، اس میں یہ بلیک ڈرینگو بیٹھی ہوئی ہے بجلی کی تار پہ، یہ بھی بہت خوبصورت گاتا ہے، بڑا سنگنگ برڈ ہے، بہت اچھا۔ اب پتہ نہیں کیوں چپ بیٹھے ہوئے، موڈ نہیں ہوگا نا۔ یہ ایک وائٹ، اس کے بیک اور بلیک کلر میں، یہ سوانجنے کے پھولوں کے ساتھ بیٹھا مستی میں ناچ رہی ہے یہ چڑی، بہت پیارا گاتی ہے اور بہت پیارا ناچتی ہے۔ تو یہ دیکھ، ماشاء اللہ کیا خوبصورت۔ یہ جناب وڈ پیکر صاحب شیشم کے درخت پیڑ سے وہ کچھ تلاش کر رہے ہیں، کچھ کیڑے مکوڑے۔ اور یہ جناب سمبل آف پیس ڈو، اتنا معصوم پرندہ، یہ ہے بیبلرز، اور یہ ڈوز جا رہی ہیں، اور ایک مینا بھی ساتھ ہے، مٹر گشت کر رہے ہیں راستے پہ کچی پگ ڈنڈی پہ۔ یہ اور وہ تھی، اس کے بیک وائٹ تھی، بلیک تھی، لیکن اس کی سائڈز وائٹ ہے۔ یہ انار کی ٹہنی پہ، انار کے پھولوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے مزے میں، یہ اڑ گئی۔ کون ہے یہاں کچھ وہ پانی کے ہوں گے پرندے، اور نہیں وہ ڈر گئے، چلے گئے ہیں، ہم سے زیادہ یہ مانوس نہیں ہوتے پانی کے پرندے، خشکی والے تو ہو جاتے ہیں، گھر میں بھی آتے ہیں۔ یہ دیکھیں ایک فلاک ہے ان کا ڈوز کا، یہ اپنی مستی میں مست ہے۔ کتنے پیارے، بہت خوبصورت، اور اتنی تعداد میں ہے، کافی نمبر میں ہے۔ اور یہ ایک، یہ تیتر، یہ سنائی دیتے ہیں، دکھائی کم دیتے ہیں، یہ سرپرائز مجھے جہاں چارے کے کھیت میں نظر آئی۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر، گاڈ بلیس یو، اللہ حافظ۔